अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि मुख्तियारनामा ख़ास और मुख्तियारनामा आम क्या होता है। मुख्तियारनामा ख़ास या आम, इसका मतलब ये है कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे ज़िले में रहता हो या मुल्क से बाहर रहता हो और वो उस पर कोई केस हो जाए अपने मुल्क में, जैसे बैरूनी मुल्क कोई बंदा रहता हो और उसके अपने मुल्क में उस पर कोई केस वगैरह हो जाए, तो उसके लिए वो अपनी तरफ से एक रिश्तेदार को या किसी दोस्त को या किसी भाई को जो है ना वो अपना इख्तियार देता है, यानी उसके अपने जो भी उसके हुकूक होते हैं वो उसको जो है ना मुख्तियारनामे की शक्ल में जो है ना उसको तफवीज़ करते हैं और उसको इख्तियार देता है कि तुम मेरी तरफ से जो है ना उस केस का जो है ना वो जाकर वो आप उसमें पेश हो और उसमें जो है ना उसको मुख्तियारनामा ख़ास उसको दिया जाता है। मुख्तियारनामा ख़ास का मतलब यही होता है कि उसको स्पेशल पावर ऑफ अटर्नी का नाम दिया गया है। ये उस सूरत में दिया जाता है कि अगर कोई शख्स जो अपने मुल्क में किसी दूसरे सूबे में रहता हो और उसकी प्रॉपर्टी दूसरे किसी सूबे में हो, तो वो वहाँ पर वो अपना एक नुमाइंदा यानी मुख्तियार ख़ास की शक्ल में वो अपॉइंट करता है और एक स्टाम्प पेपर पे 1000 रुपये के स्टाम्प पेपर पे एक तहरीर यानी उसमें मुख्तियारनामा दर्ज करता है और उसमें लिखता है कि चूँकि मैं मसरूफियत की वजह से या कोई और ऐसा जो है ना उसकी वजह से मैं नहीं आ सकता हूँ और मैंने अपनी तरफ से ये मुख्तियार ख़ास प्लाने बंदे को मुकर्रर किया है और ये मेरी तरफ से उस केस को फेस करेगा, यानी उस पेशी पे जाएगा जो किसी कोर्ट में उसके ख़िलाफ़ दर्ज होता है। तो ये मुख्तियार ख़ास जो है ये स्टाम्प पेपर पे बनता है, 1000 रुपये के स्टाम्प पेपर पे बनाया जाता है और ये नोटरी पब्लिक से अटेस्टेड होता है। दूसरा जो है वो है मुख्तियार आम। मुख्तियार आम का मतलब यही है कि अगर एक बंदे की प्रॉपर्टी है, वो बैरूनी मुल्क है और उसके अपने मुल्क में कोई प्रॉपर्टी उसको वो बेचना चाहता है या किराए पे देना चाहता है, लेकिन वो मौजूद नहीं है, तो वो वहाँ पर एक स्टाम्प पेपर पर मुख्तियार आम का एक वो बनाता है और उसको रजिस्टर्ड करता है। वहाँ का जो रजिस्ट्रार होता है वहाँ पर इसको रजिस्टर्ड करता है और वो स्टाम्प पेपर जो है ना यहाँ पर अपने जो उसने मुख्तियार आम मुकर्रर किया होता है उसके पास भेजता है। तो इस मुख्तियार ख़ास के थ्रू वो अपनी प्रॉपर्टी को जैसे किराए पे अगर देना चाहता हो तो वो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किराए पे देना चाहता हो या अपनी प्रॉपर्टी को बेचना चाहता हो या उसमें वो बंदा जिसको मुख्तियार आम बनाया है उसको रिहाइश के लिए देता हो, तो ये वो कर सकता है। और ये जो मुख्तियार आम है इसका बाकायदा जो है ना रजिस्टर्ड कराना पड़ता है और अगर मुख्तियार ख़ास जो देने वाला है उसका इंतकाल हो जाता है तो वो जो है ना मुख्तियारनामा वो ख़त्म हो जाता है, उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है। और अगर दूसरी सूरत यही है कि जिसको वो मुख्तियारनामा दिया होता है या उसको बनाया होता है, तो अगर उसकी डेथ हो जाती है, उसका इंतकाल हो जाता है, तो उस सूरत में भी ये जो मुख्तियारनामा है वो अनवैलिड होता है, वो काबिल इस्तेमाल नहीं रहता। और अगर एक बंदा है जिसने
ایک مختار نامہ ایک بندے کو بنایا ہے، اس کو دیا ہے، اور اس کو لگتا ہے کہ یہ جو بندہ ہے یہ صحیح نہیں ہے اور یہ آگے چل کر میرے لیے مشکلات کھڑی کر سکتا ہے، یا اس کا اس پر شک ہوتا ہے کہ یہ مجھے نقصان دے سکتا ہے، تو وہ جو ہے نا اس مختار نامے کو کیسے جو ہے نا وہ کینسل کرے. تو اس کے لیے اس کو مختار جہاں سے وہ رجسٹرڈ ہوتا ہے وہاں پر جا کر رجسٹرار آفس میں جا کے ان کو ایک درخواست دیتا ہے کہ میں نے اس آدمی کو مختار خاص بنایا تھا اور یا مختار عام بنایا تھا، میں اس کو اب نہیں مختار خاص سے میں وہ واپس لیتا ہوں، کینسل کرتا ہوں. تو وہ وہاں پر درخواست دیتا ہے اور باقاعدہ رجسٹرار اس سے درخواست لے کے اس پر وہ لکھ دیتا ہے کہ اس کو ہم کینسل کرتے ہیں، اور اخبار میں بھی اس کا اشتہار دیا جاتا ہے تاکہ کل کو اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو وہ جو ہے نا ایک ثبوت موجود ہو کہ کیونکہ جس کام کے لیے اس نے دیا تھا، جس مقصد کے لیے وہ مختار عام بنا تھا یا مختار خاص بنا تھا، وہ اب چونکہ اس کو اعتماد نہیں رہا اس بندے پر، تو لہٰذا وہ اس کو کینسل کر سکتا ہے اور وہ جو ہے نا کسی اور کو وہ دے سکتا ہے یا کسی اور کو اپوائنٹ کر سکتا ہے اس کی جگہ پر. تو یہ مختار خاص اور مختار عام کے متعلق آپ لوگوں کو میں نے اویئرنیس دی، اور یہ اس بات کا خیال رکھے کہ جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہو تو اپنے کسی بااعتماد شخص کو، یا آپ کا رشتہ دار ہو یا بھائی ہو، بھتیجا ہو یا بھانجا ہو، یا کوئی بھی آپ کا قابل بھروسہ دوست ہو، تو خیال رکھیے گا کہ وہ جو ہے نا آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے. اور یہ مختار خاص جو ہے نا وہ کسی میٹر وغیرہ لگانے کے لیے یا کیس کرنے کے لیے مختار خاص کا، جس کو اسپیشل پاور آف اٹارنی کا نام دیا گیا ہے، وہ بنتا ہے. اور جو دوسرا ہے جنرل پاور یعنی عام مختار عام اس کا نام ہے، اور یہ زمین کی یا کسی مکان کی خرید و فروخت یا اس کو کرائے پہ دینے کے لیے جو ہے نا وہ کام آتا ہے. اور کسی بھی شخص کی اگر جیسے کسی دوسرے ملک میں پراپرٹی ہو، یعنی وہ بیرون ملک ہو، دوسرے کنٹری میں جاب کرتا ہو اور اس کے اپنی پراپرٹی اپنے ملک میں ہو، تو اس کو اگر وہ کسی کو کرائے پہ دینا چاہتا ہے اور وہ یہاں موجود نہیں ہے، تو وہ کسی بھی اپنے یار دوست کو یا کسی بھی بھائی یا رشتہ دار کو وہ مختار عام وہ اپنی طرف سے اپوائنٹ کر سکتا ہے اور باقاعدہ مختار نامہ اس کو بیچ سکتا ہے. تو جو مختار نامے کے تحت وہ اس پراپرٹی کو یا جو بھی جگہ ہے اس کو کرائے پہ دے سکتا ہے، بیچ سکتا ہے، ٹرانسفر کر سکتا ہے، یعنی اس کو سارے وہ اختیارات حاصل ہو جاتے ہیں جو ایک اونر کو ہوتے ہیں، مالک کو ہوتے ہیں. تو یہ آپ لوگوں کو میں نے آج اس ٹاپک پہ یہ جو بھی آپ کو جو ہے نا وہ دے دی ہے، اور آپ کی اویئرنیس کے لیے ہم نے یہ چینل اس کو یہ جو میرا چینل ہے اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹس میں مجھ سے کوئی بھی بھائی اگر کوئی سوال کرنا چاہے یا کوئی بھی، تو وہ کمنٹس میں مجھے لکھ کے بھیج سکتا ہے. اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ پاک آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو.